बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम महमूद से मुतालिक चंद अहम बातें डिस्कस करते हैं। देखिए, महमूज अल्फ़ा के तीन अफ़आल जिनका फ़ेल अमर कायदे से हट कर इस्तेमाल होता है, वो तीन अफ़आल ये हैं। अमरा, ये बाब नसरा से है, इसके माने हैं हुक्म देना। दूसरा फ़ेल है अकला, ये भी बाब नसरा से है, जिसके माने हैं खाना। और तीसरा फ़ेल है अख़ज़ा, ये भी बाब नसरा से है और उसके माने हैं पकड़ना या बनाना। इनका असल फ़ेल अमर बनेगा इस तरह से, उमुर। अमर का जो असल फ़ेल अमर बनेगा उमुर। इसी तरह से अकला का जो असल फ़ेल अमर बनेगा उकुल, और अख़ज़ा का उख़ुज़। अब ये उमुर किस तरह बनता है ये देखें। ये हाजिर का सीगा है तामुरु। हमें पता है कि फ़ेल अमर हाजिर के सीगे से बनता है, तो इसको तामुरु से बनाएंगे। अलामत मुज़ारे को हटाया तो ये हमज़ा आ गया यहाँ पर, और मुरु आ गया। अब इसको पढ़ नहीं सकते तो इसमें हमज़तुल वस्ल लगाएंगे, और चूँकि ये बाब नसरा से है तो इसमें जो हमज़तुल वस्ल लगेगा उस पर पेश होगा, तो ये बन जाएगा उमुरु। अच्छा, अब यहाँ पे महमूज़ का कायदा लगेगा कि अगर दो हमज़ा एक साथ हों और बाद वाला साकिन हो, उससे पहले अगर पेश है, तो साकिन हमज़ा की जगह पर पेश के मुताबिक हर्फ इल्लत आ जाएगा। तो इस लिहाज से फिर ये पेश से मुताबिकत रखता है वाव, तो ये उमुरु बन जाएगा। और फिर ये जो लाम कलमा है इसको हम मज़्ज़ूम कर देंगे, तो ये आखिर में शक्ल हो जाएगी फ़ेल अमर की उमुर। ये देखिए उमुर। बिल्कुल इसी अंदाज से उकुल बनेगा और उख़ुज़ बनेगा। लेकिन अब ये इस्तेमाल जो होगा, ये दोनों हज़फ हो जाएंगे, हमज़ा भी और वाव भी, और इसको फिर इस्तेमाल करते हैं ये मुर। अहले ज़बान इसका जो फ़ेल अमर है उसको इस्तेमाल करते हैं मुर, अमरा का। इसी तरह से अकला का फ़ेल अमर कुल, और अख़ज़ा का फ़ेल अमर खुज़। तो ये तीन अफ़आल ऐसे हैं जिनका फ़ेल अमर ख़िलाफ़ कायदा इस्तेमाल होता है, वो होता है मुर, कुल और खुज़। अच्छा, एक और लफ्ज़ है महमूज़ुल ऐन, यानी जिसके ऐन कलमे पर हमज़ा है, वो है साला। इसका मुज़ारे है यसअलु, और इसका अमर जो आम कायदा है उसके मुताबिक बनेगा इसअल। ये बाप फ़तह से, इसलिए यहाँ पे जो हमज़तुल वस्ल आया वो ज़ेर वाला आया। अच्छा, ये इसअल जुमले के दरमियान में इस्तेमाल होता है। अच्छा, ये यसअलु, कभी यसअलु इस तरह लिखा जाता है और कभी इस तरह भी इस्तेमाल होता है यसअलु, यानी इसमें से हमज़ा गायब हो गया, यसअलु। अब ऐसी सूरत में यसअलु से जब आप हमारे हाजिर बनाएंगे तो वो बन जाएगा सल। या गायब हो जाएगा, अलामत मुज़ारे, और लाम कलमा मज़्ज़ूम हो जाएगा, तो ये सल बन जाएगा। और ये जुमले के शुरू में इस्तेमाल होता है। जैसे मिसाल है इसकी, सल बनी इसराइला, बनी इसराइल से पूछिए।
اچھا، ایک فعل ہے اخذا، یہ باب افتعال میں خلاف قاعدہ استعمال ہوتا ہے. دیکھیں کس طرح. باب افتعال میں اس کی اصل شکل بنتی ہے اتخذا یعنی افتعلا کے وزن پر، اور اس کا مضارع بنے گا یاتخذو یفتعلو کے وزن پر، اور اسی طرح سے اس کا مصدر بنے گا اتخاذن افتعالن کے وزن پہ. اس کے معنی پکڑنا یا بنا لینا. اب اسے قاعدے کے مطابق ہونا چاہیے، اس کو چینج ہونا چاہیے قاعدے کے مطابق، کیونکہ یہ دو حمزہ ایک ساتھ آ رہے ہیں اور سکون والے حمزہ سے پہلے زیر ہے، تو اس زیر کی مناسبت سے حمزہ جو ہے حرف علت میں بدل جائے گا. تو اس لحاظ سے یہ اتخذا بن جائے گا. یہاں زبر ہے پہلے، تو یہ یا تخذو بن جائے گا، اور یہاں پہ حمزہ ہے اس سے پہلے زیر ہے، تو یہ اتخاذن بن جائے گا. تو قاعدے کے مطابق یہ شکل ہونی چاہیے اس کی، لیکن یہ اس طرح استعمال نہیں ہوتا، بلکہ اہل زبان صرف اس فعل میں یعنی اخذا کو باب افتعال سے متعلق صرف یہ رول ہے. حمزہ کو تا میں بدل کر افتعال کی تا میں مدغم کر دیتے ہیں. یہ جو حمزہ ہے اس کو تا میں بدل دیا جائے گا اور پھر دوسری تا کے ساتھ اس کا ادغام کر دیا جائے گا. اس طرح اس حمزہ کو بھی اور اس کو بھی. تو اب اس کی شکل بن جائے گی اتخذا یتخذو اتخاذن. تو باب افتعال میں اخذا اس طرح استعمال ہوگا. مثال دیکھیں اس کی. انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجلہ. یہاں دیکھیں یہ مدغم ہو گیا ہے. یقیناً تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر اپنے اوپر سخت ظلم کیا. اچھا، حمزہ استفہام یعنی جو سوال کرنے والا حمزہ ہے، اگر کسی اسم معرف باللام یعنی ال والے اسم کے ساتھ آ جائے تو اس کو مد کر دیتے ہیں. مد یعنی جیسے الف مدہ ہوتا ہے، کھینچ کے پڑھا جاتا ہے اس کو، اس طرح سے. مثال دیکھیں اس کی. الرجل، تو یہ اور یہ دونوں مل کے یہ مد ہو جائے گا، یہ بن جائے گا الرجل. اسی طرح سے اللہ، تو اس کو ہم اس طرح لکھیں گے، پھر پڑھیں گے اللہ، تھوڑا سا کھینچ کے پڑھیں گے. حمزہ استفہام کے بعد حمزۃ الوصل والا فعل اگر آ جائے تو صرف حمزہ استفہام پڑھا جائے گا. یہاں تو ہم نے اس کو مد کر دیا تھا اسم کے ساتھ، لیکن اگر یہ فعل کے ساتھ آتا ہے تو صرف حمزہ پڑھا جائے گا، حمزہ استفہام، اور وہ جو حمزۃ الوصل ہے وہ غائب ہو جائے گا. اچھا، ایسے افعال کون سے ہیں جس میں حمزۃ الوصل آتا ہے شروع میں؟ یہ باب مزید فی میں 3 افعال پڑھے تھے. دیکھیں مثال دیکھیں اس کی. اتخذتم، یہ باب افتعال سے ہے، تو اب یہ بن جائے گا اتخذتم، اور معنی اس کے ہوں گے کیا تم لوگوں نے بنا لیا. اس طرح سے استکبرتا، یہ یہاں سے غائب ہو جائے گا حمزۃ الوصل، اور یہ بن جائے گا استکبرتا. معنی ہو جائیں گی کیا تو نے تکبر کیا. اسی طرح سے استغفرتا، یہ حمزۃ الوصل ڈراپ ہو جائے گا، تو استغفرتا بن جائے گا کیا تو نے بخشش مانگی. یہ قاعدہ اختیاری ہے، چاہے تو اس طرح استعمال کریں اور چاہے نہ کریں. اب ہم اس کی چند قرآنی مثالیں دیکھتے ہیں. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ دیکھیں
अस्अलुकुम, मैं इस काम पर तुमसे किसी अजर का तालिब नहीं हूँ, मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे है। दूसरी मिसाल देखिए, व कुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन। अब ये कुलू अमर का सीगा है, तीसरा अमर हाजिर का तीसरा सीगा है। खाओ और पियो और हद से तजावुज़ न करो, अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। यहाँ पे ये इसका तर्जुमा यहाँ लिखा नहीं गया है, तो और खाओ, तुम सब खाओ और पियो और हद से तजावुज़ ना करो, अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रतन क़ालू अतत्तखिज़ूना हुज़वा। अब देखिए यहाँ यामुरुकुम भी है और ये तत्तखिज़ू। अल्लाह तुम्हें एक गाय ज़िबा करने का हुक्म देता है, कहने लगे क्या तुम हमसे मजाक करते हो। खुज़ू मा आतैनकुम बिक़ुव्वतिन वस्महू। अब ये भी अमर का सीगा है। जो हिदायत हम दे रहे हैं उसकी सख्ती के साथ पाबंदी करो, यानी उसको सख्ती से पकड़ लो और सुनो। आज हम यहीं पे इक्तिफ़ा करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।